7 के 70 दफा। याद रखना इस बात को। खुदा का कलाम ये बयान करता है, यहाँ क्या लिखा खुदा की शफकत के बारे में, वो माफ करने को तैयार रहता है और अपने सब दुआ करने वालों पर शफकत में गनी है। बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे हवालाजात ऐसे दिए जा सकते हैं। उनमें से एक मजमूई तौर पर मैंने बात आपके सामने बनी इसराइल की है कि एक सर्कल हमें उनकी ज़िंदगी में नज़र आता है, और किस दिन हम डिटेल के साथ इस सर्कल को देखेंगे। वो सर्कल क्या है भला? बनी इसराइल की ये रूटीन रही है, पहले खुदा से शिकायत किया, मांगा खुदा से, दरखास्तें की, खुदा ने दे दी। 5 दिन, 10 दिन, 2 महीने, साल गुजरा, खुदा की नाफरमानी करनी शुरू कर दी। ठीक है, खुदा की तरफ से एक अजाब नाज़िल हुआ, कहर नाज़िल हुआ, वबा नाज़िल हुई, बहुत सारे लोग मारे गए। फिर रोना पीटना शुरू कर दिया, फिर दुआ करना शुरू कर दी, फिर इस्तदा करना शुरू कर दी, फिर शफकत ज़ाहिर हुई, फिर खुदा ने माफ़ कर दिया। फिर 5-7 दिन, फिर 2-4 महीने, फिर 2 साल गुजरे, फिर वही काम। और आपको पता है, इसीलिए वो बार बार गुलामी में जाते रहे और बार बार खुदावंद पर अपनी शफकत का इजहार करता रहा। खुदा का कलाम उन्हें बार बार जताता रहा कि ये तुम्हारे किसी काम या करतूत की वजह से नहीं है, ये मेरे अपने जलाली और नाम बाबरकत नाम की वजह से है। हालेलुया। खुदा का कलाम कहता है बार बार माफ़ करता रहा। और जब हम खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम कहता है वो जब पैदा ही हुआ तो उनके पैदा होने के वक्त ये खुशखबरी सुना दी गई कि उसके बेटा होगा तो उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके नजात देगा। सिर्फ माफ़ी नहीं देगा, नजात देगा, छुड़ा लेगा। खुदा का कलाम ये बयान कर। तो फिर उन्होंने लोगों का रवैया किदां दा होना चाहिए, साडा रवैया किदां दा होना चाहिए। यकीन करो, ऐसी ऐसी लोगों के घरों में नाचाकियाँ परेशानियाँ देखते इंसान हैरान हो जाता। हम खुदा के कलाम में से देखते हैं, फ़कीहों फरीसियों ने खुदावंद यीशु मसीह को क्रिटिसाइज़ किया था कि आप गुनाहगारों के साथ खाते और पीते हैं। तो आपको पता है, हम पिछले दिनों सीख चुके हैं कि आपने फरमाया था कि तंदुरुस्त आदमी जो है ना, उसको तबीब की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है, बल्कि बीमारों को। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था, मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनाहगारों को बुलाने के लिए। लेकिन इतने एक गल सीखने वाली ये कि मतलब ये नहीं कि दुनिया में कोई रास्तबाज भी है, नहीं, बल्कि वो अपने आप को समझते थे कि हम रास्तबाज थे। रास्तबाज थे नहीं, कोई रास्तबाज नहीं था। बल्कि कलाम तो ये बयान करता है, कोई जितना अपने आप को रास्तबाज समझता है वो उतना ही बड़ा गुनाहगार होता है, उसको उतनी ज़्यादा बख्शिश की ज़रूरत होती है। आखिरी बात करते हुए खुदा की शफकत को देखते हुए इस बात से ख़त्म करेंगे। बड़ा खूबसूरत नमूना बाइबल मुकद्दस के अंदर खुदा की शफकत का, मोहब्बत का, मेहरबानी का और पिदराना शफकत का रवैया हमें मुशर्रफ बेटे की ज़िंदगी में नज़र आता है। क्यों भाई? उसमें नज़र आती है खुदा की शफकत के नहीं? उसमें नज़र आती है बाप की मोहब्बत के नहीं? उसमें वही रवैया, वही स्पिरिट नज़र आती है जो यीशु मसीह ने कही थी 7 का 70 दफ़ा माफ़ करने की ज़रूरत है। खुदा का कलाम कहता है अपने बाप की नाफरमानी की। और भाई गौर से सुने बच्चे, आज के दौर में देखें तो यही बीमारी सबसे ज़्यादा है। पिछले दिनों में मैंने बताया था कि जो आखिरी दिनों की निशानियाँ बताई गई हैं, सीखेंगे हम आने वाले दिनों में खुदा के कलाम में इस तलक से भी, जब खुदा की मर्जी होती है। पौलुस रसूल ने जब आखिरी दिनों के बारे में बयान किया है तो उसकी कुछ निशानियाँ बताई हैं, और उनमें से एक बड़ी ज़बरदस्त निशानी उन्होंने बताई आने वाले के बुरे दिनों में लोग माँ बाप के नाफरमान हो जाएंगे। एक का ही सिर्फ जिक्र कर रहा हूँ, वहाँ पे मेरा ख्याल 19 से भी ज़्यादा है। एक का ही सिर्फ जिक्र कर रहा हूँ ताकि आपको एक ही याद रहे। उन्होंने कहा आने वाले बुरे वक्त की निशानी यह है कि लोग माँ बाप के नाफरमान हो जाएंगे। और आज देख लें साहब किताब, वो माँ बाप जो आपको पालते हैं, पोसते हैं, पता नहीं कैसी कैसी मुश्किलात आपके लिए बर्दाश्त करके आपको किसी लायक बनाते हैं, कल आप उनको क्या अजर देते हैं मुझे बयान करने की ज़रूरत नहीं, बयान करने की ज़रूरत नहीं। बेटियां भी अपने आप को चेक करें, बेटे भी अपने आप को चेक करें। ये जो हमेशा मैं इस बात का जिक्र करता हूं कि ये जो बेदीनी की लहर सोशल मीडिया के वसीले से चले, उसने हमें सिखा दिया, हम अपने पेरेंट्स को कहते तो आपने हमारे लिए क्या किया, और यही बात तुम्हारे मुंह पे तमाचा होती है कि उनके बगैर तो तुम दुनिया में ही ना आ सकते। इससे बड़ी क्या दलील है कि उन्होंने तुम्हारे लिए क्या की? उनके बगैर तुम्हारा वजूद ही दुनिया में ना होता, इससे बड़ी क्या दलील? तुम अपने बाप को, अपने माँ को ये बात सुनाते। खुदा का कलाम ये बयान करता, उस शख्स ने भी ऐसा ही किया था। मुशर्रफ बेटे को रब्बियों ने समझाया, काहिनों ने उसकी इस्लाह की, सरदारों ने उसको तबलीग की, और अच्छे बुजुर्गों ने उसको समझाया कि बेटा तू अभी काम उम्र है, तू इन चीज़ों को नहीं समझ सकता। नहीं जी, वो भी टिकटॉक करी सी रात दिन, मतलब इधरों उधरों मसलावा लैके दिमाग खराब हो जाए ना, मुर्दा हो जाता है दिल इसके वसीला से। दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा, कि यही है उम्मतों के मर्ज़े कोहन का चारा। मुर्दा हो जाता है दिल,
ایسے ہی لوگوں کے پاس بیٹھنے والا باہروں ہی ملیاں سن ساریاں سلاواں تو جا کے اپنے باپ دے کھڑا ہو گیا اگے میرا حصہ مینوں دے دے جڑا بنتا ہے. باپ پھر بھی شفیق ہے, شفقت میں غنی ہے نا, کر دی شفقت, دے دیا سارے کا سارا کچھ. لیکن ہوا کہ وہی بات, نا انجان تھا, سمجھدار نہیں تھا, ایکسپیرینس نہیں تھا روپے پیسے کو استعمال کرنے کا, غلط ہاتھوں میں پڑا, چند ہی دنوں میں سارا کچھ اجاڑ کے فارغ. اور کیا ہوا کہ خدا کا کلام بیان کرتا فاقوں مرنے لگا. جب بھوک نے ستایا تو حال دے دیکھیں, سور جو تھا وہ ناپاک جانور سمجھا جاتا تھا, تو سور چلانے کی ڈیوٹی پہ لگ گیا جا کے کہ یہودی کا بچہ ہوتے ہو. اور کھانے کا حال یہ ہے کہ جتنا کھانا اسے ملتا اسے پیٹ نہیں بھرتا, تو پھلیاں ہی کھانے لگ جاتا جو سور کھاتے ہیں. اس حالت کو پہنچ جاتے ہیں جب آپ خدا کی حضوری سے دور چلے جاتے ہیں, ناپاک چیزوں پر آپ کو گزارا کرنا پڑتا ہے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے, لیکن وہاں پہ لکھا ہے کہ ایک دن اس کو یہی بات یاد آ گئی کہ یا رب تو نیک ہے, تو معاف کرنے کو تیار رہتا ہے, تو اپنے دعا کرنے والوں پر شفقت میں غنی خدا ہے. خدا کا کلام کہتا تب اس نے اپنے سر کو جھٹکا دیا اور لکھا کہ ہوش میں آ کر اس نے کہا میں اٹھ کر اپنے باپ کے پاس جاؤں گا اور اس سے کہوں گا باپ میں آسمان کا اور تیری نظر میں گناہ گار ہوا, اب اس لائق نہیں رہا کہ پھر تیرا بیٹا کہلاؤں. کیا یہاں لکھا ہے معاف کرنے کے لیے تیار رہتا ہے. بدی میرے دل وچ جے ہوئے ذرا کدے بھی نہ میری سنے گا خدا. پہلے اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے. یہی کچھ کیا, ادھر چلا گیا اور خدا کا کلام کہتا دو خوبصورت لفظ استعمال کیے باپ نے جب اس کے بیٹے نے اعتراض کیا کہ آپ نے اس پر یہ شفقت اور مہربانی کی. ان کا بیٹا یہ تیرا بھائی جو تھا یہ کھو گیا تھا, گم ہو گیا تھا, اب ملا ہے, بلکہ یہ مر گیا تھا اور آج زندہ ہو. اے جڑے خدا تو دور نے نا, اے ٹک ٹاک دی جلگار چ نے, سوشل میڈیا دے نپے ہوئے نے, یہ بھی کھوئے ہوئے ہی نے, یہ بھی روحانی طور تے مردہ ہی نے, یہ بھی مرے ہوئے ہی نے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے آج ان کو بھی ذرا زندہ کرنے کی ضرورت ہے, باپ کے پاس آنے کی ضرورت ہے, معافی مانگنے کی ضرورت ہے. خدا کا کلام کہتا ہے باپ نے جب اس کو دور سے دیکھا اپنے دونوں بازو پھیلا دیے. آج کھلی ہوئی صلیب کے بازو بھی اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں. باپ اپنے پاس بلاتا ہے, اپنے مانگنے والوں پر شفقت میں غنی ہے. خدا کا کلام کہتا ہے اس کا خزانہ, قرآن میں لکھا ہے کہ آسمان جو تیری نعمتوں کا اچھا خزانہ ہے وہ کبھی خالی نہیں ہوتا ہے. میرے عزیزو دینے والا ہے. آج دنیا میں حکومتیں پریشان ہیں آپ کے سامنے. اکنامسٹ جو ہیں ماہر معاشیات کو سمجھ نہیں آتی کہ دنیا کی مہنگائی کو کس طرح سے کنٹرول کریں, لوگوں کی ضروریات کو کس طرح سے پورا کریں. اپنے گھر کے مالک کان جو ہیں, جو خاندان کے سربراہ ہیں وہ پریشان ہیں, مالک پریشان ہے کہ کس طرح سے وقت گزارا ہوگا. لیکن خداوند فرماتا ہے مجھ سے مانگ اور میں تمہیں دوں گا. تمہارے مانگنے سے پہلے جاننے والا خدا ہے. جب وہ واپس آیا اسے ریسٹور کیا اپنے خاندان میں, نئی پوشاک دی گئی, اسے انگوٹھی پہنائی گئی اور اسے جوتے پہنائے گئے. یوں سے اس کے خاندان میں خداوند نے بحال کر دیا. یوں اپنی وہ جو لونگ کائنڈنس ہے جس کی نہ کوئی حد ہے نہ جس کا کوئی حساب ہے اس پر ظاہر کی اور خدا کا کلام کہتا اسے بحال کر دیا. آج میرے عزیزو ہمارے لیے بھی خوشی کی خبر یہی ہے, ہمیں بھی اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کی, ان کو چھوڑ دینے کی اور خداوند کے حضور آنے کی ضرورت ہے. کیونکہ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ دعا میں جو کچھ ہم مانگتے ہیں وہ گہری شفقت کے وسیلہ سے میں عنایت کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور بحال کرتا ہے. خداوند سے دعا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو بڑی برکت ملے. آمین.